अस्सलामुअलैकुम भाई, ठीक है। ये माशाल्लाह एक ब्रीडर बकरा है, ठीक है, आप चेक कर लें। और ये बाकी माशाल्लाह 19 बकरियां 20 लाट है। अस्सलामुअलैकुम भाई, ठीक है। आपने कहा खलील मुझे वो जो 11 गब्बन पट्टे ना उनकी आप मुझे वीडियो भिजवा दें। अस्सलामुअलैकुम भाई, ठीक है, तबियत ठीक है। आपने कहा खलील भी मुझे वो आप जो आपके पास बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। पहले भी उम्मीद करता हूँ सब तो बेखियास होंगे अल्लाह पाक के रहमो करम से। तो आज माशाल्लाह मेरे पर भी दिन है जुमेरात का, और आज खलील गोट फार्म की तरफ से एक लाड़ नहीं, आज इस वीडियो के अंदर आपको मैंने 3 तरह की लाड़ दिखानी है। पहला नंबर आपको ये मिक्स 2 माह की गब्बन बकरियां जो दिखा रहा हूँ, ये 19 बकरियां हैं और 20वें नंबर है बकरा है। और जो मैंने दूसरे नंबर पे आपको लाड़ दिखानी है वो प्योर मक्खी जिनी खट्टा कलर के अंदर होगी, वो 10 से 11 बकरियों की लाट होगी। और जो मेरी तीसरे नंबर पे लाट होगी वो होगी कुर्बानी 2026 के लिए बकरे प्योर राजनपुरी गुलाबी के अंदर। अगर आप दोस्त गोट फार्मिंग करना चाहते हैं तो आप बकरियां खरीदारी कर लें। अगर आप दोस्त उन्हें सीजन लगाना चाहते हैं तो आपको बकरे भी दिखाऊंगा, आप मेरे पर भी सीन आदमी लगा सकते हैं। मुख्तसर सी वीडियो होगी, रिक्वेस्ट ही मेरे पर भी वीडियो मुकम्मल देखनी है। आज की मेरी इस ऑफर से जो दोस्त फायदा उठा जाएगा ना, वो मेरे पर भी खुश नसीब होगा। आप हर जगह की मंडी का फार्मों का पहले रेट चेक कर लें। आज जिस तरह रेट आपको खलील गोट फार्म पे देंगे ना, अगर किसी ने भी आपको इस तरह का रेट दिया, सारा माल फ्री दूंगा। ब्रीडर की कीमत अलग से होगी, बाकी बकरियों की जो कीमत है ना वो मैंने आपको अलग से बतानी है। इंशाल्लाह बेहतरीन लाटे और जो भी मेरे पर भी मैंने आपको लाटे दिखानी है, सारी बकरियां पहले सुए के अंदर गब्बन होगी, इसके अंदर दूसरे और तीसरे सुए वाली कोई बकरी नहीं होगी। मजीद मालूमात मैं आपको भाई क्या देता हूँ, अगर आप ये लाड़ खरीदारी करना चाहते हैं, बाकी रात नंबर मेरे आपको 2 स्क्रीन के ऊपर नजर आ होंगे, एक मेरा होगा, एक जना मेरे छोटे भाई का होगा। सबसे पहले माशाल्लाह मेरे पर भी आपके ब्रीडर आप चेक कर लें, ये सारी बकरियां इसी ब्रीडर से क्रॉस हो चुकी है। ब्रीडर माशाल्लाह दांतों में 2 दांत अभी हुआ है। और बाकी ये है माशाल्लाह मेरे पर भी आपके सामने कुल टोटल 19 बकरियां, ये 19 बकरियां दिखा के ना 20 जानवर, और ये है 11 से 12 बकरियां प्योर मक्की जिनी खट्टा कलर के अंदर, ये भी गब्बन है। और वो उधर आपके सामने खड़े हुए कुर्बानी 2026 के लिए बकरे, और 9 से 10 बकरों की लाट है। इंशाल्लाह मैंने आपको वो भी दिखानी है। जो भाई भी दोस्त कारोबार करना चाहते हैं, बिजनेस करना चाहते हैं, आप चीज मेरे पर भी ऐसी रखा करें कि जब आप फार्म पे डेरे पे रख लेते ना, कोई भी अजीज रिश्तेदार देखे ना, वो भी आप कहे कि आपने माशाल्लाह चीज रखी है। इसके अंदर हर नस्ल की बकरियां ऐड की हैं, जिसके अंदर ब्लैक बीटल है, अब्लैक भी हैं, शेरा प्रिंट भी हैं, और सिर्फ 2 से 3 बकरियां मैंने जो ना राजनपुरी ऐड की हैं। और जो ये अकेला ब्रीडर की कीमत है ना, ये फाइनल आपको देंगे सिर्फ और सिर्फ 75,000 रुपए का। कितने का? 75,000 रुपए का। अगर आप ये 19 बकरियां लेना चाहते हैं तो ये 19 बकरियां आपको देंगे 35,000 फुटे के हिसाब से। लेकिन आप देखिए एक पट का जो मेरे पर भी जिंदा लाइव वेट है, कम से कम भी 35 किलो से लेकर 40 किलो है, और सारी पहले सोए के अंदर गब्बन है, खीरी 2 दांत है, और नौजवान यंग जानवर है। बाकी आप इसमें चेक करें, अगर कोई बकरी बीमार होगी, अगर कोई बकरी नुक्स वाली होगी, अगर कोई जानवर ऐब वाला होगा तो वो भी इंशाल्लाह मेरा होगा। इसके अंदर कुछ ऐसी पट्टे हैं जो 40 वाली भी हैं, 45 वाली भी हैं, लेकिन आप दोस्तों को ये लाड़ में कीमत मेरी है 35,000 रुपए के हिसाब से। इससे 5 रुपए भी कम नहीं करूंगा, बारगेनिंग मैंने बिल्कुल नहीं करी। अदिल भाई सारी लाड़ का रेट बना कितना बनता है ब्रीडर समेत? जैसे ये है माशाल्लाह, एक तो खूबसूरती आप चेक करें, और दूसरा नस्ल माशाल्लाह से। ये मेरे पर भी जो सारा लाट आपको देने वाला हूँ ब्रीडर समेत सिर्फ 7,40,000 रुपए के अंदर। इंशाल्लाह मैं कहता हूँ कि जब आपकी तैयार होगी ना, तो सिर्फ 4 बकरियां आपकी कम से कम भी 5 से 6 लाख रुपए की हैं। आप बच्चों वाली बकरियों का रेट चेक करें, प्रेग्नेंट बकरियों का रेट चेक करें, लाख की, 1.5 लाख की, 2 लाख रुपए की इस तरह की लोग बकरियां सेल करते हैं। 7,40,000 रुपए लगाएं, 1 साल अच्छी मेहनत करें, सिर्फ 20 जानवरों से इसमें आपको कम से कम आपको तरफ खर्चा निकाल के इसमें आपको 20 से 25 लाख रुपए की बचत है। और ये माशाल्लाह ऐसी आपको ब्रीड दिखा रहा हूँ जो ज्यादा दूध देती है और ज्यादा बच्चे देती हैं। आप सर्दी गर्मी इनको कहीं भी पाल सकते हैं। और सबसे जो मजे की बात है, इनकी वैक्सीनेशन भी हो चुकी है, और सबसे जो मजे की बात है ना, ये 12 और 14 माह के अंदर ये बकरियां मेरे पर भी 2 सुए करती हैं। अभी चल के ना मैं आपको मक्खी वाली लाड़ दिखाता हूँ, फिर कुर्बानी 2026 वाले बकरे भी दिखाता हूँ।
ہر جگہ کا ریٹ چیک کر لیں، لیکن جس طرح ریٹ خلیل گوٹ فارم پہ دینا، کسی نے بھی آپ کو اس طرح کا ریٹ دیا، سارا مال دوبارہ بھی آپ کو بتا رہا ہوں میرے پر بھی خرید دوں گا۔ اور یہ جو بریڈر ہے نا، ان مکھی چنی کے ساتھ بھی میں نے یہی بریڈر چھوڑا ہوا ہے، یہ بھی اسی سے کراس ہو چکے ہیں، لیکن اس وجہ سے آپ کو بریڈر میں نے ایڈ کر کے دکھا دیا ہے تاکہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کس بریڈر سے یہ بکریاں کراس کروائی ہیں۔ اگر آپ نے گھر میں بکریاں رکھی ہیں تو آگے نسل بڑھانا چاہتے ہیں تو آپ کے پاس میرے پر بھی بریڈر بکرا موجود ہونا لازمی چاہیے۔ اور جتنے بھی دوست ہیں میری ویڈیو پردیس ملک سے دیکھ لینا، اگر کوئی بھی عزیز یا رشتہ دار آپ کا پاکستان میں بے روزگار بیٹھے ہوئے ہیں، اگر پیسہ برباد کریں ان جانوروں میرے پر پہ لگیں گے، یہ بکریاں پالنا رکھنا پیغمبری پیشہ ہے۔ ایک تو آپ کے گھر میں برکت ہوگی، دوسرا آپ کی رزق کی تنگی دور ہوگی۔ یہی اگر آپ کی 19 بکریاں سونے پہ آ جاتی ہیں نا، 1 سال کے بعد 19 بکریوں سے آپ دیکھ کے 2 بچے دیتے نا، 19 بکریاں تو آپ کا 40 بچہ ہوگا، اور جب دوسرے سوے پہ 2 بچے دینا تو پھر 40 بچہ ہوگا، تو 1 سال کے بعد آپ کا کم سے کم بھی آپ 19 بکریوں سے 80 بچہ ہوگا۔ اور جو آپ کے پاس میل تیار ہو وہ آپ قربانی کے لیے رکھ سکتے ہیں، اور جو آپ کے پاس بکری ہے نا، آپ ان سے میرے پر بھی گوٹ فارمنگ کہتے ہیں، آپ کا فارم کا بنا میرے پر بھی ریوڑ دے دیا ہے۔ ابھی چل کے نا میں آپ کو مکی جنی والی لاٹ دکھاتا ہوں۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی دوسرے نمبر پہ میں آپ کو یہ لاٹ دکھانے والا ہوں۔ یہ کل ٹوٹل ماشاءاللہ میرے پر بھی 11 بکریوں کی لاٹ ہے، اور 11 جو بکری ہے نا، آج میں نے 50 بکریوں کی لاٹ میں سے صرف 11 بکریاں چاٹی کہ جو ماشاءاللہ پیور بکریاں کھٹا کلر کے اندر، اس کے اندر بھی ساری بکریاں کھیری اور 2 دانت ہے، 4 دانت اور 6 دانت میرے پر بھی کوئی بکری نہیں ہے۔ اور یہ 11 جانور جس بھائی کو بھی چاہیے نا، صرف اور صرف یہ 3,85,000 روپے کے اندر پوری لاٹ دیں گے۔ فی دانہ یہ بھی آپ کو دے رہا ہوں 35,000 روپے کے حساب سے، ماشاءاللہ 1.5 سے 2 مہینے گبن پٹے۔ اس طرح ریٹ کسی نے بھی آپ کو کوئی نہیں دے گا، مدرسہ منڈی چلے جائیں، لوٹن منڈی چلے جائیں، کوئی ریٹ نہیں دے گا۔ اور ان کی بھی ماشاءاللہ ویکسینیشن ہو چکی ہے، اور یہ بھی ماشاءاللہ ایسی بریڈ ہے جو زیادہ دودھ دیتی ہیں اور زیادہ بچے دیتی ہیں۔ سردی گرمی آپ ان کو بھی میرے پر ابھی کہیں بھی پال سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ابھی چل کے نا میں آپ کو قربانی 2026 کے لیے میرے پر ابھی بکرے دکھاتا ہوں۔ ماشاءاللہ ایک تو خوبصورتی والے جانور آج آپ دوستوں کے لیے گاؤں پر کر نکالے میں نے۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی تیسرے نمبر پہ جو میں نے آپ کو لاڑ دکھانی تھی وہ پیور راجن پوری گلابی بکروں کا دو شوق تو کرتے ہیں، لیکن پیور بکرے میرے پر بھی نہیں لیتے، سالہ سال اپنی محنت ضائع برباد کرتے ہیں۔ آج اس طرح کے جو بکرے میں آپ کو دکھا رہا ہوں، اگر ان میں سے کسی بکرے نے وزن نہ کیا، اگر کسی بکرے نے قد نہ کیا تو میں آپ کو ڈبل پیسے دوں گا۔ اور جو میں آپ سے قیمت لینے والا ہوں نا انشاءاللہ 2026 کی تیاری تک صرف آپ کے 2 بکروں کے پیسے ہوں گے، باقی یہ سارا مال آپ کو فری ہے۔ اور اس کے اندر 4 سے 5 بکرے جو نا سنگو والے ہیں، اور باقی 4-5 بکرے جو نا میرے پر بھی مونے ہیں۔ اور جس بھائی کو یہ 9 کے 9 بکرے چاہیے، فائنل قیمت آپ کو پوری لاڑ دیں گے صرف اور صرف 2,70,000 روپے کے اندر۔ فی بکرا میں آپ کو دے رہا ہوں صرف اور صرف 30,000 روپے کے حساب سے۔ یار جتنی آپ دوست ان کے اوپر اچھی محنت کریں گے، جتنی آپ ان کو خوراک کھلائیں گے تو انشاءاللہ یہ اتنا ہی آپ کو فائدہ دیں گے۔ اور جو ان کی عمر ہے کم سے کم، جو چھوٹا بکرا نا وہ 6 مہینے کا ہے اور زیادہ سے 7 مہینے کا ہے۔ اور قربانی 2026 پہ آپ کا یہ زیادہ سے زیادہ بکرا یہ 4 دانت ہوگا، 2 دانت مسٹ ہوگا، لیکن 6 دانت آپ کا بکرا کوئی نہیں ہوگا۔ امید کرتا ہوں کہ میری آج کی آپ دوستوں کو ویڈیو اگر پسند آ رہی ہو تو زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو شیئر کرنا ہے اور زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو لائک کرنا ہے۔ آپ کی وجہ سے کیا ہوگا، کسی دوست کا میرے پر بھی بکرا عید 2026 کا سیزن لگا سکتے ہیں۔ چند بکرے پکڑ کے بھی میں آپ کو چیک کروں۔ یہ بکرے ماشاءاللہ سے آپ چیک کر لیں، جو قیمت میں نے بتائی ہے وہ میرے پر بھی لاڑ کی تھی، پکڑ کے دیکھنا سر بھی اگر کام لینا چاہیں تو ان کی قیمت آپ کو زیادہ پڑے گی۔ یہ چھوٹے بکرے میں آپ کو اس میں جیسے یہ بکرا نا یہ 35 سے 36,000 روپے کا ہے، لیکن لاڑ میں 30,000 روپے کے ساتھ ہے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ اوریجنل بکرے ہیں۔ ایک وہ بکرا ادھر باقی اس کو لے آ یار ایک دفعہ، ٹھیک ہے۔ میرے پر بھی خود پال کھلا کے اگر قربانی کریں گے تو بکرے آپ جب پال کے قربانی کرتے اس میں آپ کو ڈبل ثواب ملے گا، کیونکہ بکرے آپ کو ملنے نہیں اس دفعہ عید کے اوپر۔ آپ جب خود پالیں گے ماشاءاللہ تو اللہ کی راہ میں تو ہر بندہ قربانی کرتا ہے، تو انشاءاللہ جب پلا جانور گھر میں ہوگا تو اس میں فائدہ ملے گا، ٹھیک ہے میرے پر بھی۔ اوکے، اللہ حافظ۔ دل کھول کر آپ میں لائک کو شیئر کر لیں۔